बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। A1 टीवी के साथ में हूं नम नकवी। सबसे पहले न्यूज़ हेडलाइन। सिंध हुकूमत के बल्दियाती कानून बेहतर बनाने की यकीन दहानी। वज़ीर आला मुराद अली शाह कहते हैं अपोजिशन ने बल्दियाती एक्ट को तोड़ मरोड़ कर पेश किया, इन्हें कानून से नहीं हंगामे से दिलचस्पी है। कानून साजी के बजाय चोर चोर का शोर मचाया। गैर कानूनी तामीरात के ऑर्डिनेंस पर गवर्नर से मिला, चाय पी मगर किसी कानून पर बात नहीं हुई। शहबाज शरीफ की कराची में एहसन इकबाल और कारकुनों पर तशद्दुद की मजम्मत। तहकीकात का मुतालबा। बोले इमरान नियाजी के हुक्म पर रेंजर्स के जरिए बेईमाना तशद्दुद कराया गया, तहकीकात करके जिम्मेदारों को सजा दी जाए। मार्का हंगूर के गोल्डन जुबली तकरीब। आबदोज हंगूर के कमांडिंग ऑफिसर और दीगर गाजी भी शरीक हुए। चीफ ऑफ द नेवल स्टाफ एडमिरल मोहम्मद अमजद खान नियाजी का जुरात और बहादुरी पर गाजियों को खराज तहसीन। पाकपतन पुलिस ने DPO पाकपतन की निगरानी में कार्रवाई करते हुए बैनुल अज़लाई 8 डकैत गैंग के 37 अरकान को गिरफ्तार कर लिया। गिरफ्तार मुलजमान डकैती, राहजनी और मवेशी चोरी की बड़ी वारदातों में मुलव्विस थे। मजीद तफसीलात जान लेते हैं नुमाइंदा A1 टीवी मुख्तियार साकी से। हाँ जी बिल्कुल, पाकपतन पुलिस ने DPO पाकपतन की निगरानी में मुख्तलिफ मकामात पर बड़ी कार्रवाइयाँ की हैं और बैनुल अज़लाई 8 डकैत गैंग के 37 अरकान को गिरफ्तार भी किया है। यहाँ पर मैं आपको ये भी बताता चलूँ कि गिरफ्तार मुलजमान डकैती, राहजनी और मवेशी चोरी की बड़ी वारदातों में मुलव्वस थे। पुलिस से राय के मुताबिक गिरफ्तार डकैत पाकपतन, आरिफवाला, साहिवाल, उकाड़ा, भावल नगर, दीपालपुर के मुख्तलिफ इलाकों में मुख्तलिफ वारदातों में मुलव्वस थे। मुलजमान से नकदी, तलाई, जेवरात, मवेशी, भारी मिकदार में जो है असला और दीगर कीमती सामान भी बरामद हुआ है। DPO पाकपतन फैसल मुख्तार के मुताबिक जो है पाकपतन पुलिस ने मनशियात फरोशों के खिलाफ ये बड़ी कार्रवाइयाँ की हैं और मनशियात के तकरीबन 236 मुकदमात दर्ज किए हैं, जिनमें 241 मुलजमान को गिरफ्तार भी किया है और 86 किलो चरस से 13,000 लीटर शराब बरामद भी की है। 586 इश्तिहारी मुलजमान जो हैं वो ऐसे हैं जिनमें 66 के करीब जो हैं वो इश्तिहारी मुलजमान संगीन जराइम में मुलव्वस थे। ये पाकपतन पुलिस की ये बड़ी कार्रवाई है जी। जडूनकोट सेंतोरो बाजार में वकार कॉलोनी में सफाई न होने की वजह से गलियों में गंदगी के ढेर लग गए। गंदगी की वजह से बच्चे कैस्ट्रो और कई बीमारियों में मुब्तला होने लगे। दूसरी जानिब स्कूल जाने वाले गली में भी गटरों का पानी उबल जाने की वजह से बच्चों को स्कूल जाने में मुश्किलात का सामना है। इलाका मकीनों का कहना था कि 1 साल से सफाई का अमला न होने की वजह से कॉलोनी गंदगी का ढेर बन गई है। उन्होंने आला हुकाम से मुतालबा किया कि वकार कॉलोनी में सफाई का अमला तैनात करके इलाके की सफाई कराई जाए। सकरान शुगर मिल्स काजी अहमद से 3 साल कब्ल जबरी बरतरफ किए गए। मिल मुलाजमीन और सकरान शुगर मिल यूनियन के रहनुमा सदर मोहम्मद अकराम अराइन, सीनियर नायब सदर गुलाम कादर केरियो और दीगर की क़यादत में मिल इंतजामिया और राशि ऑफिसर भट्टी की नाजायजियों के खिलाफ प्रेस क्लब काजी अहमद पर एहतजाजी मुजाहिरा किया गया। इस मौके पर उनका कहना था कि हमें मिल की करप्ट इंतजामिया ने बिला जवाज मिल से निकाल कर बेरोजगार कर दिया और हम अपने हक के लिए 3 साल से मुसलसल सरापे एहतजाज हैं, लेकिन हमारे फरियाद सुनने वाला कोई नहीं। उन्होंने PP चेयरमैन और वजीर आला सिंध से अपील की कि हमारी नौकरी को बहाल करके हमारे बच्चों को फाका कशी से बचाया जाए। खबर शामिल करते हैं नवाब वली मोहम्मद से, जहां कौमी शाहराह पर कायम तजावुजात के खिलाफ NHA, मोटरवे पुलिस और EC काजी अहमद ज़िशान अरशद की कार्रवाई। मजीद तफसीलात जान लेते हैं हमारे नुमाइंदे यूसुफ रिन से। जी बिल्कुल, आपको इस सिलसिले में बताता चलूँ, नवाब वली मोहम्मद शहर जो कौमी शाहराह पे कायम है, शहर के दुकानों के सामने हद दखलियों के खिलाफ NHA, मोटरवे इंतजामिया और असिस्टेंट कमिश्नर काजी अहमद हाफिज ज़ीशान अरशद की सरबराही में कार्रवाई की गई। हद दखलियों को खत्म करने के लिए कैनन के जरिए मसमार किया गया। इस मौके पर असिस्टेंट कमिश्नर काजी अहमद हाफिज ज़ीशान अरशद ने मीडिया से बात करते हुए कहा कि हद दखलियों के खिलाफ कार्रवाई जारी है, जिससे कौमी शाहराह पर चलने वाली ट्रैफिक में खलल पड़ रहा था। इस वजह से ये कार्रवाई की गई है। ये कार्रवाई जारी रहेगी, जैसे मुख्तलिफ स्टॉप्स हैं उन पर जो हद दखल है उनको भी खत्म किया जाएगा, जिससे कौमी शाहराह पर चलने वाले ट्रैफिक में खलल न पड़े। गुजरांवाला थाना अहमदनगर पुलिस ने डकैती की वारदातों में मुलव्विस रोज फ्लावर डकैत गैंग को गिरफ्तार करके लाखों रुपए नकदी बरामद कर ली है। मुलजमान क्रिसमस मनाने के लिए वारदातें कर रहे थे। मुलजमान की फौरी गिरफ्तारी पर अहले इलाका ने CPO सैयद हमाद आबिद और SP सदर अब्दुल वहाब खान, SHO आरिफ महमूद खान और उनकी पूरी टीम को खराज तहसीन पेश किया। SHO आरिफ महमूद खान के मुताबिक मुलजमान ने इंकशाफ के दौरान बताया कि वो ईसाई हैं और क्रिसमस मनाने के लिए जूते, कपड़े वगैरह खरीदने के लिए सिर्फ ईसाइयों को लूट रहे थे।
رحیم یار خان میں محکمہ پاپولیشن ڈپارٹمنٹ اور خیر خواہ کے زیر اہتمام ٹاؤن ہال میں متوازن خاندان خوشحال پاکستان کے حوالے سے آگاہی سیمینار کا انعقاد کیا گیا، جس میں ریسکیو ڈسٹرکٹ انتظامیہ اور مختلف NGO سمیت خواتین کی بڑی تعداد نے شرکت کی۔ تقریب میں بڑھتی ہوئی آبادی کے مسائل کے بارے میں بریفنگ دی گئی۔ مزید تفصیلات جان لیتے ہیں بیورو چیف محمود ثاقب سلنگی سے۔ جی بالکل، آپ کو آگاہ کرتے چلیں کہ ٹاؤن ہال میں ڈسٹرکٹ پاپولیشن ڈپارٹمنٹ اور NGOs خیر خواہ HDF بنیاد سمیت دیگر تنظیموں نے شرکت کی۔ تقریب میں شرکاء کو بڑھتی ہوئی آبادی کو روکنے اور متوازن خاندان خوشحال پاکستان پر عمل کرتے ہوئے بچوں میں کم سے کم 3 سال کا وقفہ لازمی ہے، کیونکہ کم بچے ہوں گے تو فیملی خوشحال بھی ہوگی اور بچوں کی بہتر تعلیم اور تربیت کی جا سکتی ہے۔ تقریب میں مہمان خصوصی سیکرٹری RTA ریاست علی امن کمیٹی کے ممبر ریاض احمد نوری، میڈم سمینہ بابر زمان تھے۔ تقریب میں خواتین سمیت مردوں کی بڑی تعداد نے شرکت کی۔ سردیوں کی آمد کے ساتھ ہی جہاں ہر کوئی گرم کپڑے خریدنے میں مصروف ہو جاتا ہے، وہیں کچھ لوگ مہنگائی کے اس دور میں خریدنے کی سکت سے محروم ہیں۔ دکھی انسانیت کی خدمت کرنے کے لیے انصاف یوتھ ونگ مری کے ڈپٹی کوارڈینیٹر ساز شوکت عباسی کی کاوش اور سابق تحصیل ناظم سردار محمد سلیم کے تعاون سے گورنمنٹ گرلز پرائمری اسکول اپر دیول کے بچوں کو گرم سویٹرز، جوتے اور موزے گفٹ کیے گئے۔ اس موقع پر ساز شوکت عباسی کا کہنا تھا کہ یہ کام خالص اللہ کی رضا کی خاطر کیا گیا۔ انہوں نے مخیر حضرات اور سیاسی سماجی رہنماؤں سے اپیل کی کہ اللہ کی خوشنودی حاصل کرنے کے لیے اپنے آس پاس کے سفید پوش اور غریب بچوں کی چھوٹی چھوٹی خواہشیں پوری کریں۔ عمر کوٹ میں PTI لیڈیز ونگ کی جانب سے ثقافتی پروگرام کا انعقاد کیا گیا۔ پروگرام میں خواتین نے بڑی تعداد میں شرکت کی۔ اسی حوالے سے مزید تفصیلات جان لیتے ہیں ہمارے نمائندے عادل شاہ سے۔ جی عادل، آگاہ کیجیے گا۔ دسمبر شروع ہوتے ہی سندھ بھر میں ثقافتی تہوار کا آغاز ہو جاتا ہے، جو دسمبر کے آخر تک جاری رہتا ہے۔ اسی سلسلے میں PTI لیڈیز ونگ کی جانب سے منعقد کردہ پروگرام میں بڑی تعداد میں خواتین نے شرکت کر کے اپنی ثقافت سے پیار کرنے کا ثبوت دیا۔ ثقافتی پروگرام میں فنکاروں نے ثقافتی گیتوں پر والہانہ رقص کر کے محفل میں موجود افراد سے خوب داد وصول کی۔ اس موقع پر PTI رہنماؤں کا کہنا تھا، اپنی ماں سے پیار کرتے ہیں اور ماں اپنے بچوں کو دیکھ کے خوش ہوتی ہے، تو ہم سندھ کے بچے ہیں، دھرتی ہماری ماں ہے، تو آپ اندازہ لگا سکتے ہیں کہ بچے ماں کو دیکھ کے کتنا خوش ہوتے ہیں اور ماں بچوں کو دیکھ کے کتنا خوش ہوتی ہے۔ تو اس وقت یہ جو نظارہ ہے یہاں کا، کراچی میں بھی ہم لوگ مناتے ہیں بڑے پیمانے کے اوپر سندھ کلچر ڈے، اور یہ اجرک ہماری شان ہے، ہمارا مان ہے، ہماری عزت ہے۔ جب یہ ہمارے کندھے پہ ہوتی ہے تو پھر پورے سندھ کی ذمہ داری مجھے لگ رہا ہوتا ہے کہ میرے کندھوں پہ۔ سندھ کی ثقافت ہزاروں سال پرانی ہے۔ اس کی ثقافت منجو دوڑا اٹھا کے دیکھ لیں تو آپ کو خود نظر آئے گا کہ ہم کتنے سو سال پرانی اس ثقافت سے وابستہ ہیں۔ ہم اس دن کو اس تہوار کی طور پہ مناتے ہیں تاکہ لوگوں کو تھوڑا سا ریلیف مل سکے۔ کام سے تھکے ہوئے لوگ، مہنگائی سے تنگ آئے ہوئے لوگ، اپنی بہت ساری پریشانیوں کے تنگ آئے ہوئے لوگ، ان کو جب یہ تھوڑی سی ایکٹیویٹی ملتی ہے تو وہ تھوڑی دیر کے لیے فریش ضرور ہوتے ہیں اور ریچارج ہو جاتے ہیں۔ اور میں سمجھتی ہوں کہ یہاں جو اتنی سادگی ہے، سادے لوگ ہیں، جن کو بھی آپ مہنگائی کی بھی بات کر رہے ہو، میرا نہیں خیال ہے کہ اتنا اثر ان لوگوں کے اوپر بھی ہے، جو کہ ہم لوگ رونا ہی روتے رہتے ہیں کہ یہ مہنگائی ہوگی مہنگائی ہوگی، جبکہ ایسا کچھ نہیں ہے۔ اور وہی بات ہے کہ مہنگائی ہم نے خود کی ہوئی ہے، ہم چیک اینڈ بیلنس اپنے اوپر نہیں رکھتے، مہنگائی حکومت نے کیا کرنی ہے۔ لیکن میں ابھی چونکہ سیاسی بات نہیں کروں گی، میں یہ بات کروں گی کہ سندھی ثقافت جو ہے بہترین ہے، اور اس کو ہم ہر سال مناتے ہیں 5 دسمبر کو۔ ہم کراچی میں بڑا اچھے فنکشنز کرتے ہیں، مناتے ہیں اس کو، اور میں تمام اپنے سندھی جو ہمارے بھائی ہیں بہنیں ہیں سب کو مبارکباد پیش کرتی ہوں۔ بہت شکریہ۔ مزید ان کا کہنا تھا، اس تہوار کو ہم عید کی طرح مناتے ہیں۔ ہماری تہذیب اور تمدن ہزاروں سال پرانا ہے، ہمیں اپنی تہذیب اور تمدن سے پیار ہے، ہم اس سے تعلیم حاصل کر کے پوری دنیا میں روشناس کرا سکتے ہیں۔ پروگرام کے آخر میں پروگرام میں شرکت کرنے والوں کو سندھ کی ثقافت اجرک پیش کی گئی۔ کیمرامین جمن شاہ کے ساتھ عادل شاہ، A1 TV، عمر کوٹ۔ اور آخر میں خبر دیں پنڈی بھٹیاں سے۔ پنڈی بھٹیاں میں سرکاری اسکول کی بجلی بند، ٹرانسفارمر کی خرابی کی وجہ سے گزشتہ 8 ماہ سے بجلی بند ہونے کی وجہ سے طالب علموں کو مشکلات کا سامنا کرنا پڑتا ہے۔ تفصیلات کے مطابق گورنمنٹ بوائز پرائمری اسکول میں بجلی کی بندش تاحال قائم ہے۔ علاقہ مکینہ اور ہیڈ ماسٹر اسکول ٹیچرز اور علاقہ کونسلر کی اعلیٰ حکام سے بجلی کی سپلائی بحال کرنے کی اپیل۔ A1 TV سے فی الوقت اتنا ہی۔ مزید خبروں سے باخبر رہنے کے لیے دیکھتے رہیے A1 TV۔ A1 TV، سب پہ نظر، اندر کی خبر۔